बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर ताहा अज़ीज़ ज़फ़र अपने चैनल हिस्ट्री अनफोल्ड से। आज हम बात करेंगे क्लाउड बस्ट यानी बादल फटने पे। ये एक मालियाती अलमिया है। इंसानी तारीख़ में फितरत ने बारहा अपनी ताकत और हैबत को मुख्तलिफ अंदाज में आश्कार किया है। इन्हीं मज़ाहिर कुदरत में से एक बादल फटना है, जो न सिर्फ आसमान की गहराइयों से बरसने वाली बारिश का गैर मामूली इजहार है, बल्कि इंसानी बस्तियों और कुदरती मनाजर के लिए भी एक आजमाइश है। एक कड़ी आजमाइश भी है। अचानक शदीद और बेकाबू बारिशों के ये धारे लम्हों में पहाड़ों की ढलवानों को खोखला कर देते हैं। नदियाँ और झरने बिफर जाते हैं, पुरअमन वादियों को सैलाबी तूफान में डुबो देते हैं। बादल फटने का वाक़या हमें याद दिलाता है कि फितरत की कुव्वत के आगे इंसान किस कदर बेबस हैं। ये कि तवाज़ुन कुदरत के साथ छेड़छाड़ हमेशा खतरनाक अंजाम पर ख़त्म होती है। बादल फटना मौसमियात का एक शदीद और तबाहकुन मज़हर है, जिसमें मामूल से कहीं ज़्यादा बारिश कम वक़्त महदूद इलाके पर बरसती है। बादल फटना एक इंतहाई शदीद मौसमियाती वाक़या है। ये बारिश आमतौर पर 1 घंटे में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा होती है, जो कि मामूल की बारिश से कई गुना ज़्यादा होती है। इस शदीद बारिश के नतीजे में अचानक और तबाहकुन सैलाब आ जाते हैं, जिन्हें फ्लैश फ्लड कहा जाता है। ये कोई ऐसा अमल नहीं है जिसमें बादल हकीकत में फट जाते हैं, बल्कि ये इस्तिआरा है जो पानी के अचानक और बड़ी मकदार में ज़मीन पर गिरने को बयान करता है। बादल फटने का अमल आमतौर पर पहाड़ी इलाकों में होता है, क्योंकि बादल फटने का सबसे अहम सबब कोलंबस बादल का बनना बताया जाता है। ये बहुत बड़े और मुद्दी तौर पर फैले हुए बादल होते हैं, जो शदीद गरज और बारिश का बायस बनते हैं। ये आमतौर पर पहाड़ी सिलसिलों में खासूसी तौर पर हिमालय के गत्तों में देखे जाते हैं, जहाँ गहरे बादल अचानक फटकर मिनटों में सैकड़ों मिलीमीटर बारिश बरसा देते हैं, जिसके नतीजे में सैलाब, ज़मीनी तोड़े और बड़े पैमाने पर तबाही आती है। बादल फटने की अगर वजूहात की बात करें, इसकी सब मेन वजूहात में हवाई दबाव का फ़र्क है। जब गर्म नम हवा तेज़ी से ठंडी हवा से टकराती है तो बादल शदीद तौर पर गाढ़े हो जाते हैं। पहाड़ी रुकावटें भी इसका सबब हैं। पहाड़ों से टकराकर हवाएं ऊपर उठती हैं, जिससे बादल अचानक गाढ़े होकर पानी बरसाने लगते हैं। नमी का अचानक से खराज होना एक सबब है। बादलों के अंदर शीतल हवाई चक्कर की वजह से मौजूद पानी की बूंदें एकदम नीचे गिरती हैं। मौसमियाती तब्दीलियाँ अहम वजह बन रही हैं। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हवा में नमी बढ़ रही है, जिससे बादल फटने जैसे शदीद वाक़यात की तादाद और शिद्दत में इजाफा हो रहा है। खतरे की अलामतों की बात करें तो आसमान पर गहरे स्याह और भारी बादल छा जाते हैं। अचानक हवा का रुख तब्दील होता है और तेज़ हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं। दूर से गरज चमक की आवाज़ें आने लगती हैं। पानी का अचानक गदला होना होकर और फिर उसके बाद बहना शुरू हो जाता है। याद है कि बादल फटने का सबसे बड़ा सबब वो माहौलियाती और मौसमी हालात हैं, जिनसे नमी से बिखरे बादल पहाड़ी सिलसिलों या बुलंद मकामात से टकराकर अचानक एक महदूद जगह पर अपनी तमाम तवानाई खारिज कर देते हैं। ये बारिश आम नहीं, बल्कि चंद घंटों या लम्हों में कई गुना ज़्यादा पानी का नज़ूल होता है। मौसमियाती तब्दीलियाँ और दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफा इस रुझान को बढ़ा रहा है। अगरार की बेदर कटाई और ज़मीन की कुदरती साख में बगाड़ भी पानी के बहाव को रोकने की बजाय तबाहकुन अंदाज में आगे बढ़ने देता है। बादल फटने के असरात की बात करें, बादल फटने के नतीजे में बहुत ज़्यादा नुकसान इंसानी जानों और बस्तियों का होना है। अचानक के कारण आने वाला तूफानी पानी मकानात, पुलों, खेतों और सड़कों को बहा कर ले जाता है। खड़ी फसलें तबाह हो जाती हैं, जिससे खुराक का बहरान पैदा हो जाता है। पहाड़ी तोड़े गिरने लगते हैं, जो रास्ते मसदूद कर देते हैं और बुनियादी कार्रवाइयों में रुकावट डालते हैं। सैलाबी कैफियत के बाद बीमारियां फैलती हैं, बिलखसूस लुदा पानी पीने से पैदा होने वाली वबाएं फैलने लगती हैं। सबसे बढ़कर लोगों के दिलों पर खौफ और बेयकीनी के साए गहरे होने लगते हैं। एहतियाती तदाबीर की बात करें,
اگرچہ بادل پھٹنے کا واقعہ مکمل طور پر انسانی قابو میں نہیں ہے، لیکن اس کے نقصان کو کم کرنے کے لیے کچھ اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ خبردار رہیں، موسمیاتی اداروں کی وارننگ پر گہری نظر رکھیں، بلند مقامات پر جائیں، خطرے کے وقت فوراً پہاڑی ڈھلوانوں یا ندی نالوں سے دور اونچی جگہوں پر پناہ لیں۔ سفر سے گریز کریں، شدید بارش کے دوران پہاڑی علاقوں میں سفر نہیں کرنا چاہیے۔ ہنگامی کٹ تیار رکھیں جس میں پینے کا پانی، خوراک، فرسٹ ایڈ باکس، ٹارچ اور ضروری ادویات ہمیشہ تیار رکھنی چاہیے۔ مقامی انتظامیہ سے تعاون کریں، ان کی ہدایات پر عمل کریں اور ہنگامی صورت میں ریسکیو والے اداروں سے اپنا رابطہ رکھیں۔ پہاڑی علاقوں میں جدید موسمیاتی رڈار اور سیٹلائٹ نگرانی کے نظام سے قبل از وقت انتباہ جاری کیا جا سکتا ہے۔ مقامی آبادی کی آگاہی دی جائے کہ ایسے حالات میں فوری طور پر محفوظ مقامات پر منتقل ہوں۔ ایک شدید موسمی واقعہ ہے جس میں مختصر وقت میں بہت زیادہ بارش ہوتی ہے، جو اکثر سیلاب، لینڈ سلائڈنگ اور تباہی کا باعث بن سکتی ہے۔ دنیا بھر میں بادل پھٹنے کے کئی واقعات ہوئے ہیں، جن میں کچھ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اگست 2010 میں لیہ میں ایک شدید بادل پھٹنے کا واقعہ پیش آیا ہے، جس نے چند گھنٹوں میں 250 ملی لیٹر سے زیادہ بارش کی۔ اس سے بڑے پیمانے پر سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ ہوئی، جس کے نتیجے میں کئی سو سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے، ہزاروں مکانات تباہ ہو گئے۔ یہ بھارت میں پھٹنے کے بدترین واقعات میں سے ایک تھا۔ پاکستان میں 2020 میں مانسون کے سیزن کے دوران سندھ اور بلوچستان میں متعدد بادل پھٹنے کے واقعات رونما ہوئے۔ اس سے تباہ کن سیلاب آیا جس نے لاکھوں افراد کو متاثر کیا۔ فصلوں، مکانات اور بنیادی ڈھانچوں کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا۔ ہزاروں افراد بے گھر ہوئے، سینکڑوں ہلاکتیں ہوئیں۔ جو جولائی 2022 میں امرناتھ غار کے قریب ایک بادل پھٹنے سے اچانک سیلاب آ گیا، جس میں کم از کم 16 یاتری ہلاک اور درجنوں لاپتہ ہو گئے۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ہزاروں یاتری مقدس غار کی زیارت کے لیے موجود تھے۔ جون 2013 میں اتراکھنڈ میں شدید بادل پھٹنے سے کیدر ناتھ اور دیگر علاقوں میں تباہ کن سیلاب آیا۔ اس سے ہزاروں افراد ہلاک ہوئے اور بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی، خاص طور پر زیارتی مقامات پر۔ یہ بھارت کی تاریخ کے بدترین قدرتی آفات میں سے ایک تھا۔ مئی 2016 میں جرمنی کے علاقے باویریا میں بادل پھٹنے سے شدید بارش ہوئی، جس سے متعدد قصبوں میں سیلاب آیا۔ اس واقعے میں کئی افراد ہلاک ہوئے اور املاک کو بھاری نقصان پہنچا۔ یاد رہے کہ بادل پھٹنے کے واقعات عام طور پر پہاڑی علاقوں یا ایسی جگہ پر ہوتے ہیں جہاں موسمی حالات ہمیشہ سے غیر مستحکم ہوں۔ یہ واقعات اچانک ہوتے ہیں اور ان کی پیشگوئی کرنا کافی مشکل ہوتا ہے، جس کی وجہ سے نقصان زیادہ ہوتا ہے۔ پاکستان اور بادل پھٹنے کی بات کریں، پاکستان کے شمالی علاقے جیسے گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقے بادل پھٹنے کے لیے انتہائی خطرے سے دوچار ہیں۔ 2022 کے تباہ کن سیلاب، جن میں بادل پھٹنے کا اہم کردار تھا، نے لاکھوں افراد کی زندگیاں برباد کی۔ بادل پھٹنا فطرت کی ایک ناقابل روک طاقت ہے، لیکن شہری بروقت انتباہ اور موسم منصوبہ بندی سے اس کے نقصان کو کم کیا جا سکتا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کو سمجھنا، جنگلات کو بچانا، پانی کے نکاسی کا بہتر نظام بنانا، عوام میں شعور پیدا کرنا ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے۔ یاد رکھیں، فطرت کے سامنے احتیاطی بچاؤ کا ایک واحد راستہ ہے۔ بادل پھٹنے کا یہ قدرتی واقعہ نہ صرف ایک ماحولیاتی المیہ ہے بلکہ انسانی بصیرت کے لیے ایک سبق بھی ہے۔ یہ ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں شہروں منصوبوں کو قدرتی نظام کے ساتھ آہنگ کریں۔ اگر ہم یہ ماحولیاتی آلودگی، جنگلات کی کٹائی اور غیر متوازن ترقی کے عمل کو جاری رکھیں گے تو فطرت ہمیشہ سخت انداز میں ہمیں جواب دے گی۔ بادل پھٹنا ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ زمین اور آسمان کے درمیان موجود نازک رشتہ صرف تب تک قائم رہ سکتا ہے جب انسان اپنی حدوں کو پہچانے اور فطرت کے قوانین کا احترام کرے۔ بصورت دیگر یہ آسمانی طوفان ہماری غفلت کے آئینے میں بار بار اپنے عکس دکھاتا رہے گا۔